अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अल्लाह के हुक्म से खैर आफियत से होंगे। तो आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो ताल्लुकात में है, जो मोहब्बत के ताल्लुकात में है और अपनी मोहब्बत को हलाल करना चाहते हैं और जिसमें उनको परेशानियाँ और तकलीफ़ें पेश आ रही है, जो आजमाइश में मुब्तला हो चुके हैं। आज की वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए है। तो सबसे पहले मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगी, बहुत से मुस्लिम और लड़के और लड़कियां ऑपोजिट जेंडर के साथ अपने ताल्लुकात बना लेते हैं और उन्हें ये एहसास नहीं होता कि ये आराम ताल्लुक है, क्योंकि ये ताल्लुकात इस्लाम के बाउंड्रीज़ को क्रॉस करते हैं जो इस्लाम ने हमें बताए हुए हैं। हाँ, पॉजिटिव जेंडर के साथ बात की जा सकती है, लेकिन वो भी इस्लामिक रूल्स के मुताबिक और लिमिट्स में रह कर। लेकिन आजकल के ज़माने में जो हो रहा है कि एक दूसरे को मैसेज करना, फ्लर्ट्स करना, ये बोलना कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ या मैं मोहब्बत करती हूँ, मैं तुम्हारे लिए ये कर दूँगा, मैं तुम्हारे लिए वो कर दूँगी, और इस तरह की अनगिनत बातें और बातों के बाद वो मुलाकातें तक जारी हो जाती हैं और इस तरह की ताल्लुकात आखिर में बहुत दर्दनाक अंजाम से ख़त्म हो जाते हैं। और बाज़ औक़ात ऐसे ताल्लुकात ख़त्म होने के बाद इंसान बहुत सख्त उदासी और डिप्रेशन में चला जाता है, क्योंकि कोई भी बीज जो आराम तरीके से बोया जाए, इसका दी एंड बहुत ही बुरा होता है। अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों के ईमान की हिफाजत फरमाए, क्योंकि बहुत से लोग, बहुत मुश्किल हो गया है आज के ज़माने में, आजकल के दौर में मुखलिस इंसान ढूंढना। तो हमारे नौजवान क्या करते हैं, एक दूसरे के साथ मिलना जुलना शुरू कर देते हैं, एक दूसरे से गैर ज़रूरी बातें करना शुरू कर लेते हैं और ये सिलसिला जारी रखते हुए कई अरसा इन पे गुजर जाता है, जिसमें वो एक दूसरे से झूठे वादे करते हैं, झूठे दावे करते हैं कि मैं ये कर लूँगी, वो कर लूँगा, और एंड में बहुत बुरी तरीके से एक दूसरे को छोड़ ही देते हैं। जैसे कि कहा जाए, एक दूसरे को बहुत बुरी तरीके से फेंक देते हैं और सबको बहुत बुरा और ख़तरनाक दी एंड से ख़त्म हो जाता है सब कुछ। लेकिन आखिर में जब सब कुछ ख़त्म हो जाता है तो सबसे ज़्यादा सफ़र लड़कियां करती हैं, क्योंकि लड़कियां इमोशनल होती हैं और इमोशंस की वजह से वो इमोशनली अटैच हो जाती हैं। लड़कियां इसलिए भी ज़्यादा सफ़र करती हैं क्योंकि वो एतबार ज़्यादा कर लेती हैं। बी केयरफुल। बाज़ औक़ात जो बातें आपसे की जाती है मोहब्बत में, वो बहुत सच्ची लग रही होती है, हत्ता कि वो सच्ची होती नहीं है। बेशक वो बहुत सच्चाई के साथ आपको साउंड कर रही होगी, आपको जीनियन लग रही होगी, आपको वो बातें, लेकिन वो जीनियन होती नहीं है। हो सकता है वो लड़का या वो लड़की जो आपसे मोहब्बत के दावे कर रहा है वो सच्चा भी हो और सच्ची भी हो, लेकिन जिस तरीके से, जिस रास्ते से वो आपके पास आए, वो रास्ता अल्लाह के नज़दीक महबूब नहीं है। लेकिन ऐसे रिश्ता जो अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा ना हो, कभी भी इसका दी एंड शादी या सुकून नहीं हो सकता, क्योंकि सुकून सिर्फ अल्लाह के रास्ते में होता है। ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि अल्लाह ने जो चीज़ नापसंदीदा की है, इसके ज़रिए से सिर्फ तबाही हासिल हो सकती है। लेकिन आप जो सोच रहे हैं कि इसका दी एंड बहुत खूबसूरत होगा, हरगिज़ नहीं हो सकता। ये सिर्फ आप सोच रहे हैं। बाज़ औक़ात ये भी हो सकता है कि आप जिस लड़के को या लड़की को पसंद कर रहे हैं, इसे वो अफोर्ड ही नहीं कर सकता हो आपकी मोहब्बत को, आपसे शादी करना उसके बस में ही ना हो, क्योंकि हदीस में है, जो शादी की इस्ताहत रखता हो वही शादी करेगा। और दूसरी बात यहाँ पर ये भी आती है, हो सकता है कि आप या इसके वालिदैन, आपके वालिदैन या उसके वालिदैन, आप दोनों से एग्री ही ना करें, आपकी शादी के लिए रजामंदी ही ना दिखाएं। हो सकता है जिस लड़के को या जिस लड़की को आप पसंद कर रहे हैं, आप अपने वालिदैन को इसके बारे में बताएं और आपके वालिदैन को वो पसंद ना है और वो इनकार कर दें, क्योंकि हमारे वालिदैन हमसे बाज़ औक़ात काफ़ी मोहब्बत करते हैं, तो वो हमें बहुत अच्छे लाइफ पार्टनर के साथ देखना चाहते हैं। बाज़ औक़ात जो लाइफ पार्टनर हमने अपने लिए चुन लिया होता है, वो इस काबिल नहीं होता कि हमारे वालिदैन इस पर ट्रस्ट कर सके। अगर काबिल हो भी
تب بھی ہمارے والدین تھوڑی سی کشمکش میں آ ہی جاتے ہیں کہ ہمیں اس پہ ٹرسٹ کرنا چاہیے یا اسے اپنے بیٹا یا بیٹی سونپنا چاہیے کہ نہیں. تو اس کیس میں بھی بعض اوقات اینڈ بہت ہی برا ہوتا ہے، انکار ہی ہوتا ہے. یہاں پر ایک اور بات بھی کہوں گی، آپ کے والدین نے آپ کی پورے زندگی، پورے بچپن سے لے کر جوانی تک آپ کو اتنا بڑا کیا، اتنا آپ کو پالا پوسا، اور آخر کے کچھ سال جو آپ نے ان کے ساتھ گزارنے، آپ نے ان کے ساتھ جو گزارے ہوئے چھوٹے سے کچھ سال ہی رہ گئے، اور ان آخری سالوں میں آپ اتنا بڑا بلنڈر کر لیں کہ انہیں ایک ایسے انسان کی آگے کھڑا کروا دے جو آپ کے لیے بہتر نہ ہو اور ان کو اس آزمائش میں ڈال دے. تو لہٰذا اس سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ آرام ریلیشن شپ کا اینڈ بہت ہی ہمیشہ برا ہوتا ہے. اور تیسری بات یہاں پر یہ آتی ہے، آرام ریلیشن شپ کے دوران اگر آپ اتنے آگے نکل جائیں کہ آپ زنا تک پہنچ جائیں، کیونکہ آرام ریلیشن شپ آپ کو شیطان بہت گھماتا ہے، بہت گھماتا ہے، بہت ہی زیادہ. وہ آپ کو اتنے آسانی سے شادی تک تو نہیں پہنچنے دے گا نا، کیونکہ شیطان تو چاہتا ہی یہی ہے کہ آپ سے برے کام کروائے، اور اوپر سے اللہ کی ناراضگی. آپ آرام ریلیشن شپ میں ہیں، اپنے تعلق سے اللہ سے توڑ کر ایک انسان کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں. تو اتنی بڑی آزمائش میں جب آپ پر ہوتی ہے تو اس کی دی اینڈ میں بھی ہو سکتا ہے شیطان آپ کو اتنا ورغلا لے، آپ سے اتنی بڑی غلطی کروا لے کہ آپ اپنے نظروں میں بھی گر جائے اور اللہ کی نظروں میں بھی گر جائے. اور خدا نخواستہ اگر ایسا کچھ ہو بھی جائے تو اس کے اینڈ میں آپ کو بہت تکلیف ہوگی، انگزائٹی ہوگی اور ڈپریشن ہو جائے گا. لیکن یہاں پر میں یہ کہنا چاہوں گی، اللہ کے دروازے ہمیشہ سے کھلے ہیں، آپ اس کے سامنے معافی مانگ سکتے ہیں، اور اللہ بہت مہربان ذات ہے، وہ معاف بھی کر سکتا ہے. بے شک وہ معاف کرنے والی ذات ہے. لیکن یہیں پر اتنی بڑی گناہ ہونے کے بعد آپ کی منٹل ہیلتھ بہت خراب ہو سکتی ہیں بیکاز آف آرام ریلیشن شپ کی وجہ سے. اور جب آپ اتنی بڑی تکلیف سے گزر رہے ہوتے ہیں تو پھر آپ سوچتے ہیں کہ میرے ساتھ یہ کیسے ہو گیا، میں تو اس سے محبت میں تھی، میری محبت تو سچی تھی. تو آپ کی محبت تو سچی تھی، لیکن جو آپ کا راستہ تھا وہ غلط تھا، تبھی آپ آج اتنے تکلیف میں ہیں. اور ابھی آپ پریشان ہو جاتے ہیں کہ اب ہم کریں تو کیا کریں. ہم اس انسان سے شادی کرنا چاہتے تھے، ہمارا مقصد تو شادی کرنا تھا، ہم نے تو یہ نہیں سوچ کر تعلقات بنائے تھے. کیونکہ خود کو آپ اندر سے کوس رہے ہوتے ہیں اس وقت کہ میں نے یہ کیسے کر لیا، یہ میرے ساتھ ایسے کیسے ہو سکتا ہے، یہ کیا ہو گیا مجھ سے. انسان نے تو مجھ سے محبت کے اتنے بڑے بڑے دعوے کیے تھے. بالفرض کر لیجئے اگر کچھ نہ بھی ہوا ہو، کچھ بھی ایسی آزمائش آ بھی نہ ہو جائے کہ جو آپ کی عزت پہ کوئی آنچ آنے لگے، آپ کی عزت خراب بھی نہ ہو، لیکن پھر بھی جو آرام ریلیشن شپ آپ نے بنایا ہے، اس کے کتنا بڑا نقصان ہے کہ آپ اس ریلیشن شپ کی وجہ سے ذہنی سکون برباد کر دیتے ہیں اپنا. یہاں سے معلوم ہوتا ہے کہ آرام ریلیشن شپ میں صرف اور صرف نقصان ہی نقصان ہے، فائدہ کوئی بھی نہیں ہے. اب یہاں پر آپ یہ سوچتے ہیں کہ میرا کیا قصور تھا، تو یہاں پر آپ کا یہ قصور تھا کہ آپ چند الفاظوں کے لیے خود کی قدر بھول چکے تھے کہ آپ کتنے قیمتی ہیں. یہاں پر آپ یہ دعویٰ بھی نہیں کر سکتے کہ سارا ان کا قصور تھا، کیونکہ آپ بھی ان کی باتوں میں آ گئے تھے، آپ بھی اپنی مرضی سے ان کے ساتھ تھے، ان کے ساتھ انوالو ہو گئے تھے. پھر یہاں تو غلطی آپ کی بھی ہے نا کہ آپ باتوں میں آ گئے تھے. خاص کر کے اس لڑکے کی باتوں میں بالکل بھی نہ آنا چاہیے جو جوان ہو اور جوانی کے جوش میں ہو، جو آپ کے ساتھ ایسے دعوے کر رہا ہو جس سے وہ خود بھی پورا نہ کر سکتا ہو. تو اس طرح کے تعلقات جو آرام ہوتے ہیں، اس میں کبھی بھی کامیابی نہیں ہوتی. اس میں آپ دو ہی کام کر سکتے ہیں، یا تو اس طرح کے تعلقات کو قائم رکھ کر دی اینڈ میں اپنی ذہنی سکون کو برباد کر سکتے ہیں، اور ذہنی سکون کے ساتھ بعض اوقات تو بعض لوگ اپنی عزت بھی خراب کر جاتی ہیں. یا تو آپ اس طرح سے تعلق کو قائم کر کے کئی عرصے تک خود کو دھوکے میں رکھ سکتے ہیں.
پہلی مرحلہ تو یہ ہوا، یا تو دوسرا کام آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اس طرح کے تعلق کو، جیسے کہ ہمارے اسلام نے کہا ہے کہ فل آف کٹ آف کر دیجئے، ختم کر دیجئے، یہ کر سکتے ہیں۔ اور تھرڈ آپشن آپ کے پاس یہ ہے کہ آپ اس طرح کے ریلیشن شپ کو حلال کر دیجئے۔ تو ان تینوں میں سے آپ کو کوئی بھی راستہ اختیار کر سکتے ہیں جو آپ اپنے لیے بہتر سمجھتے ہیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ افورڈ کر سکتے ہیں، اپنی ذہنی سکون کو اور اپنی عزت کا داؤں لگا سکتے ہیں، آپ اپنے آپ کو دھوکے میں رکھنا چاہتے ہیں، تو آپ پہلے آپشن کی طرف جائیں، اس تعلق کو قائم رکھ کے نہیں دیں۔ یا اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے ذہنی سکون کو اور عزت کو آنچ نہ آئے، تو اس تعلق کو حلال کر دیجئے، حلال طریقے سے اسے اپنا دیجئے۔ یا اگر یہ نہیں کر سکتے تو کٹ آف کر دیجئے۔ باقی تیسرا راستہ بالکل اختیار نہ کر سکتے کریں جو آپ کی ذہنی سکون کو اور عزت کو برباد کر دیں، کیونکہ اس میں اختیار کرنے میں صرف اور صرف آپ کا ہی نقصان ہے، فائدہ کوئی نہیں ہے۔ تو یہاں پر میں آپ لوگوں کی فیلنگز کو سمجھ سکتی ہوں۔ آپ سے بہت سے لوگ کہیں گے کہ ہم تڑپ رہے ہیں کہ ہم اس سے انسان کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن حلال طریقے سے کیسے حاصل کریں، کیا کریں جو ہم اتنے مجبور ہو جاتے ہیں، تو اتنے بے بس ہو گئے ہیں، در در کی ٹوکرے کھا رہے ہیں، کس سے وظیفے مانگ رہے ہوتے ہیں کہ کہیں کسی عامل کے پاس چلا جائے اور ہمارا کام ہو جائے۔ سب سے پہلے تو آپ یہ کام کریں کہ آپ اس کے ساتھ بالکل کٹ آف کر لیں جس انسان کے ساتھ آپ حلال تعلق قائم کرنا چاہتے ہیں، جن سے آپ شادی کرنا چاہتے ہیں اور جن سے آپ محبت کرتے ہیں۔ تو آپ کے پاس آپ کی محبت پانے کا ایک ہی راستہ ہے، شادی، اور دوسرا راستہ آپ نے بالکل بھی اختیار نہیں کرنا۔ تو ان سے بالکل کٹ آف کر لیجئے پہلے۔ اگر وہ کہیں کہ آپ مجھ سے تعلق نہ توڑیے، میں آپ کی پرواہ کرتا ہوں، آپ کی کیئر کرتا ہوں، تو ان کی باتوں میں بالکل نہ آئے۔ اگر وہ سچ میں آپ سے محبت کرتے ہیں اور آپ کی کیئر کرتے ہیں، تو وہ اس تعلق کو حلال کرنے کی کوشش کریں گے اور آپ کی طرف آنے کے لیے حلال طریقے سے وہ سارے ایفرٹ کریں گے جو کرنی چاہیے۔ تو آپ کو اس کی طرف سے پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نہ یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ آپ کے فل کٹ آف کرنے کے بعد ایسا نہ ہو کہ وہ لڑکا یا وہ لڑکی آپ کو بھول ہی جائیں گے یا وہ لڑکی آپ کو بھول ہی جائے گی۔ تو یہ آپ کے لیے خوش نصیبی ہوگی اگر وہ آپ کو بھول بھی جائے۔ آپ ایک غلط جگہ پر اپنا وقت کو برباد کر رہے تھے، یہ واضح ہو جائے گا آپ کو۔ اور آخر میں انہیں یہ کہیں کہ میں اللہ سے بہت محبت کرتا ہوں یا کرتی ہوں، اور میں چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں اللہ مجھے بہت بلند درجات دے، تو میں اللہ کے خاطر تمہیں چھوڑنا چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں، اور میں آپ سے بھی بہت محبت کرتا ہوں یا کرتی ہوں، تو میں آپ کو حلال طریقے سے اپنانا چاہتا ہوں یا اپنانا چاہتی ہوں۔ لہٰذا اگر آپ مجھ سے بھی اتنی ہی محبت کرتے ہیں تو آپ بھی اس تعلق کو حلال بنانے کے اقدامات اٹھائیں۔ اگر آپ اسے حلال نہیں کرنا چاہتے یا کوشش نہیں کر سکتے، تو میں آپ سے تعلقات توڑتی ہوں یا توڑتا ہوں۔ یہاں پر آپ نے یہ بات کر کے ان کی کوئی بھی دوسری بات نہیں سننی کہ میں کوشش کروں گا، کہ میں کوشش کروں گی، میں اپنے گھر والوں کو مناؤں گا، یا میں جاب ڈھونڈوں گی، فلانا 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 ڈمکانا۔ یہاں پر وہ آپ کو بہت گھمائے گا، آپ سے پلے گیمز کرے گا، کیونکہ اگر کسی نے کچھ کرنا ہوتا ہے تو وہ کر لیتے ہیں، پھر وہ آپ کو باتوں میں نہیں لاتے، آپ کو یہ نہیں کہتے کہ آپ سٹے کریں، آپ یہ کر لیں کہ میں بہت جلد کر لوں گا، پھر وہ کرنے میں لگ جاتے ہیں، اتنے مصروف ہو جاتے، پھر وہ آگے پیچھے نہیں دیکھتے، لیکن باتوں میں آپ کو اپنی مجبوریاں بتائیں گے وہ لوگ، یا اس نے اس وقت کیوں نہیں سوچا کہ جب انہوں نے اس وقت انہوں نے وہ مجبوریاں کیوں نہیں سوچی جب وہ آپ کے ساتھ تعلق میں آ رہے تھے، کیونکہ تعلق میں آنا، آپ کو ورگلانا، آپ کو استعمال کرنا بہت آسان تھا، لیکن اسی انسان کو آپ کو ہمیشہ کے لیے اپنانا، آپ کو اپنی ذمہ داری ہمیشہ کے لیے سوچ لینا، آپ کے ساتھ عزت سے ہمیشہ کے لیے پیش آنا، تو یہ ان کے لیے بہت مشکل ہو گیا ہے۔
तो हरगिज़ उनकी बातों में ना आए, उनके जो वर्गलाए हुए बातें होंगी उनमें ना आए। आपने यहाँ पर क्या कर लेना है, ये सारी बातें खलास कर देनी है कि आप अल्लाह से मोहब्बत करते हैं और अल्लाह के खातिर आप उन्हें छोड़ रहे हैं। और इंशाल्लाह जब आप ये बातें उनसे कहेंगे तो अल्लाह आपकी मदद करेगा, क्योंकि आप अल्लाह की खातिर उस चीज़ को छोड़ रहे हैं जो चीज़ अल्लाह को पसंद नहीं है। फिर वो अल्लाह देखना कैसे आपकी पसंदीदा चीज़ आपको देगा, क्योंकि आपने अल्लाह की पसंद की खातिर इतनी बड़ी काम कर लिया, तो वो अल्लाह आपकी पसंद के खातिर थोड़ा से अपने हुक्म ना चलाए, ऐसा हरगिज़ मुमकिन नहीं है। तो लिहाजा पहले तो आप कट ऑफ कर लीजिए। फिर यहाँ मैं जानती हूँ आपकी इमोशंस फीलिंग्स को भी मैं समझ सकती हूँ, क्योंकि आप बहुत तकलीफ़ में चले जाएंगे। आपका कोई अरसा कोई एनर्जी लगी थी, वहाँ पर कोई एफ़र्ट्स लगे थे, जिसके लॉस्ट पे आप बहुत गमगीन हो जाएंगे और आपके अंदर एंग्जाइटी आ जाएगी। लेकिन यहाँ आपने अपना ताल्लुक़ सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह से जोड़ना है और अपनी तकलीफ़ अल्लाह को बतानी है, अल्लाह के सामने रखनी है अपनी इल्तिजा कि या अल्लाह मुझसे गलती हो गई थी, मैं बहक गया था, मैं रास्ते से भटक गया था और इस रास्ते से भटकने के वजह से आज मैं इतनी तकलीफ़ में हूँ, या अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, और अगर तू मुझे माफ़ नहीं करेगा तो मेरा क्या हो सकता है। और इंशाल्लाह अल्लाह ताला भी आपको माफ़ कर देगा। फिर आप अल्लाह ताला से कहें कि अल्लाह ताला मेरी नादानी में मैंने वो हरकतें कर ली, मुझसे हो गई, अब मैं चाहता हूँ कि मैं तेरे दर पे आके तुझसे ये वो चीज़ मांगूँ, लेकिन मुझे वो चीज़ शैतानी रास्ते से आराम तरीके से जिसे तूने नापसंद किया है नहीं चाहता हूँ। मैं आया तेरे दर पे हूँ ताकि वो चीज़ मुझे तेरी खुशी से मिल सके, जिसमें तेरी खुशी हो। या अल्लाह उस चीज़ को मुझे ऐसे हासिल कर दे जिससे तू भी खुश हो जाओ और मैं भी खुश हो जाऊं। तो फिर देखना अल्लाह ताला आपको वो इंसान ज़रूर दे देगा, अगर अल्लाह ताला ने चाहा। और अल्लाह ताला क्यों नहीं चाहेगा, जब आप दिल से और अपने आप को सरेंडर कर लेंगे सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के सामने। यहाँ पर बहुत से लोगों के लिए मुश्किल ही यही होती है कि वो उस ताल्लुक़ को कट ऑफ करना नहीं चाहते, क्योंकि शैतान उनके दिल और दिमाग पे कब्ज़ा कर चुका होता है। उसे बताता है कि तुम खुद एफ़र्ट कर लो, खुद उस सामने वाले इंसान को मुतासिर कर लो, हो सकता है वो आपके टाइम की कदर कर ले, आपकी एनर्जी की कदर कर ले, आपकी मुखलिसाना रवैये की कदर कर ले। लेकिन ऐसे कैसे हो सकता है, जो अल्लाह की ज़ात जिसने आपको बनाया हो, आप उसको नाराज़ करके एक उसके बनाए हुए तरीके हैं उसको अपनाया बग़ैर आप दूसरे तरीके से, जो शैतान का तरीका है, उस तरीके से वो इंसान आपसे मुतासिर हो जाए? हरगिज़ नहीं। जो अहकामात और जो चीज़ें हमारे लिए नाजिल हुई वो हमारे फ़ायदे के लिए नाजिल हुई। तो शैतान आपके आंखों पे पर्दा डाल रहा है, आपको बेकार है कि आपने इतना एफ़र्ट्स करने, उसके साथ ताल्लुकात इतने अच्छे रखने, फिर वो जाके मुतासिर हो के आपको अपना लेगा। हरगिज़ नहीं। आपने उसके साथ फुल कट ऑफ करना है, उसको बता देना है कि आप अल्लाह से मोहब्बत करते हैं और आप अल्लाह से उसके साथ ताल्लुकात अल्लाह के लिए ख़त्म कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप अल्लाह को बताएं अपनी तकलीफ़ें, अपनी परेशानियाँ। इंशाल्लाह वो अल्लाह आपको बहुत जल्द वो बंदा भी दे देगा और आपकी सुकून भी आपको लौटा देगा, जो सुकून आपने इन आराम ताल्लुकात में आपके ख़त्म हो चुके हैं। तो अपने अल्लाह को पहचानिए। तो नेक्स्ट वीडियो मैं बनाऊंगी इस टॉपिक पे, और ये वीडियो होगी उन लोगों के लिए जो आराम ताल्लुकात में तो गए थे, लेकिन अब वो पछता रहे और वो उनको अपनी गलती का एहसास हो चुका है कि वो अल्लाह के आगे सरेंडर कर चुके हैं, या तो वो ख़ुद उस इंसान को छोड़ चुके हैं या वो इंसान किसी न किसी तरीके से उन्हें डंप कर चुका है। तो बहरहाल कोई भी तरीका हो सकता है, लेकिन आए तो आप अल्लाह के दर पे वापस आ ही गए। उस तकलीफ़ से, उस परेशानियों से, उस आजमाइश की वजह से आप अल्लाह की तरफ आ गए और आपको पता भी चल गया था कि वो रास्ता बहुत गलत था, आप वो नहीं चाहते थे वो रास्ता, पर शैतान ने आपको बहका दिया था, आपको गोल्डन ख्वाब दिखाए थे कि ऐसा दी एंड होगा खूबसूरत, जबकि वो उस तरीके पे चल के उसका दी एंड खूबसूरत नहीं होना था। लिहाजा
آپ اب اللہ کے راستے میں آ گئے اور آپ کو اب سب سمجھ نہیں آ رہا کہ کیسے اللہ سے تعلق بنا جائے، تو اس پہ بھی میں ویڈیو بناؤں گی اور آپ لوگوں کو سمجھاؤں گی کہ اللہ اب آپ کی مدد کیسے کرے گا، آپ کو کیسے اپنے ایمان اللہ پہ مضبوطی سے رکھنا ہے، اللہ کے ساتھ آپ نے کیسے جڑنا ہے۔ اگر آپ اس ویڈیو کو پارٹ چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشنز میں لازمی کمنٹ کریے گا۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔